खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। मैं गम में मर रहा हूँ क्योंकि मैंने यरूशलेम में बदी की। हमारे लिए आज की पहली तलावत मकाबीन की पहली किताब, उसका 6 बाब, पहली आयत से लेकर 13वीं आयत तक। जब अंताकुस बादशाह अंदरूनी ममालिक की गश्त कर रहा था तो उसने सुना कि फ़ारस के अलीमाई में एक शहर है जो चांदी और सोने की कसरत के बाइस मशहूर है, और कि उसमें एक मंदिर है जिसमें बड़ी दौलत है, और जहाँ वो तिलाई आलाते जंग और बख्तर और तलवारें मौजूद हैं जिन्हें सिकंदर बिन फैलबूस मकदूनी बादशाह ने, जो यूनान में पहला बादशाह था, वहीं छोड़ा। इसलिए उसने वहाँ जाकर उस शहर को ले लेने और लूटने की कोशिश की, लेकिन कामयाब ना हुआ, क्योंकि ये अमर शहर के बाशिंदों को मालूम हो गया। वो उससे लड़ने को निकले तो वो भागा और सख्त रंजीदा होकर वहाँ से बाबल को वापस आ गया। और फ़ारस में एक मुखबर पहुँचा जिसने बताया कि जो लश्कर यहूदा के मुल्क में थे उन्होंने शिकस्त खाई है, और कि लूसियास भी नहायत कवि लश्कर के साथ खरूज करके यहूदियों के सामने से भाग गया है। उन्होंने शिकस्त खोरदा लश्करों से लदे हुए हथियारों और ज़ख़ीरों और लूट की कसरत की वजह से और भी तक़वियत हासिल कर ली है, और कि उन्होंने उस मकरू को ढा दिया है जो उसने यरूशलेम के मज़बा पर नस्ब किया था, और मक़दिस का पहले की तरह ऊंची दीवारों से इहाता किया है, और कि उन्होंने उसके शहर बैत सूर में भी ऐसा ही किया है। बादशाह ये बातें सुनकर परेशान और नहायत बेकरार हो गया, और गम की वजह से बिस्तरे मर्ज पर पड़ गया, क्योंकि जो कुछ उसने इरादा किया था वो वाक़े ना हुआ। और वो वहाँ बहुत दिनों तक पड़ा रहा, क्योंकि उसका गमे शदीद बार बार ताज़ा होता रहता था। जब उसे अपनी मौत का यकीन हो गया तो उसने अपने तमाम मुसाहिबों को बुलवा कर उनसे कहा कि मेरी आँखों से नींद जाती रही है और मेरा दिल गम से टूट गया है। इसलिए मैं अपने जी में कहता हूँ कि मैं किस मुसीबत में पड़ गया हूँ, और कि अब मैं गम के कैसे सैलाब में गर्क हो गया हूँ, क्योंकि मैं अपनी शौकत के वक्त मुअज़्ज़ज़ और महबूब रहा हूँ। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 9, उसकी दूसरी से चौथी, छठी, 16वीं और फिर 19वीं आयत। और आज का हमारा जमायती जवाब है, ए खुदावन तेरी मदद के
باعث میں خوشی مناؤں گا۔ اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ اے خداوند میں اپنے سارے دل سے تیرا شکر کروں گا، میں تیرے تمام عجائبات کا بیان کروں گا، میں تجھ میں خوش اور شادمان رہوں گا۔ اے حق تعالی میں تیرے نام کی مدح سرائی کروں گا، کیونکہ میرے دشمن پیچھے ہٹ گئے ہیں، وہ گر پڑے ہیں اور تیرے حضور ہلاک ہوئے ہیں۔ جماعتی جواب: اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ تو نے غیر قوموں کو جھڑکا ہے، شریر کو ہلاک کیا ہے، ان کا نام عبدالآباد تک مٹا ڈالا ہے۔ جماعتی جواب: اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ غیر قومیں اسی گھڑے میں گری ہیں جو انہوں نے کھودا تھا، اور جو جال انہوں نے چھپایا تھا اس میں انہی کے پاؤں پھنسے۔ جماعتی جواب: اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ کیونکہ مسکین ہمیشہ کے لیے فراموش نہ کیا جائے گا، غریبوں کی امید ابد تک توڑی نہ جائے گی۔ جماعتی جواب: اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ اے خداوند تیری مدد کے باعث میں خوشی مناؤں گا۔ نعرہ حمد۔ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی ہے۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بمطابق مقدس لوکا اس کا 20واں باب 27ویں آیت سے لے کر 40ویں آیت تک۔ جب ان صدوقیوں میں سے جو قیامت کے منکر ہیں بعض نے پاس آ کر اس سے سوال کر کے کہا کہ اے استاد، موسیٰ نے ہمارے لیے لکھا ہے کہ اگر کسی کا بیاہا ہوا بھائی بے اولاد مر جائے تو اس کا بھائی اس کی بیوی کو بیاہ میں لے اور اپنے بھائی کے لیے نسل پیدا کرے۔ پس 7 بھائی تھے، پہلے نے بیوی کی اور بے اولاد مر گیا، پھر دوسرے نے اور تیسرے نے بھی اسے لیا، اور اسی طرح ان 7 نے، اور سب بے اولاد مر گئے۔ آخر کو وہ عورت بھی مر گئی۔ پس قیامت میں ان میں سے وہ کس کی بیوی ہوگی، کیونکہ وہ 7 کی بیوی رہ چکی تھی۔ یسوع نے ان سے کہا کہ اس عالم کے فرزند بیاہ کرتے اور بیاہے جاتے ہیں، لیکن جو لوگ اس لائق ٹھہریں گے کہ اس عالم اور مردوں میں سے جی اٹھنے کے شریک ہوں، وہ نہ بیاہ کریں گے اور نہ بیاہے جائیں گے، کیونکہ وہ پھر مرنے کے نہیں، اس لیے کہ وہ فرشتوں کی مانند ہوں گے، اور قیامت کے فرزند ہو کر خدا کے بھی فرزند ہوں گے۔ اور مردوں کی قیامت کے بارے میں موسیٰ نے بھی جھاڑی کے ذکر میں اشارہ کیا، چنانچہ وہ خداوند کو ابراہیم کا خدا اور اسحاق کا خدا
اور یعقوب کا خدا کہتا ہے مگر خدا مردوں کا نہیں بلکہ زندوں کا خدا ہے، کیونکہ اس کے نزدیک سب زندہ ہیں۔ تب بعض فقیہوں نے خطاب کر کے کہا کہ اے استاد، تو نے خوب کہا۔ بعد اس کے کسی کو جرت نہ ہوئی کہ اس سے کوئی اور سوال پوچھے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔